अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। 2 दिन बाद पीर को सुप्रीम कोर्ट मुल्क की तारीख का अहम तरीन केस सुनेगी, शरीफ खानदान के मुस्तकबिल का फैसला करेगी। पूरी कौम की नजरें सुप्रीम कोर्ट पर जमी हैं, जहां से आने वाला फैसला मुल्क की सियासत का रुख बदल देगा। मुल्क की सियासत में भी हलचल है, तनाव है, इस्तीफों की गूंज है। वजीर आजम डटे हुए हैं, उनका कहना है कि इस्तीफा नहीं दूंगा। ओपोजिशन डटी हुई है, उनका कहना है कि इस्तीफा लेकर रहेंगे। बाद ओपोजिशन की जमातों की तरफ से ये मौक़िफ़ अख्तियार किया जा रहा है कि दबाव का नतीजा कहीं जमहूरियत के नुकसान की सूरत में ना निकले, कोई तीसरी क़ुव्वत फ़ायदा ना उठा ले। क्या हालात इसी रुख पर जा रहे हैं कि कोई तीसरी क़ुव्वत उसका फ़ायदा ना उठा ले। खुद वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी साजिशों की बात कर रहे हैं और वक्त का इंतज़ार कर रहे हैं कि वो बताएंगे कि कौन कर रहा है साजिश। नून लीग खुद को मुतमईन जाहिर कर रही है और कहा जा रहा है कि शवाहिद के जवाब में शवाहिद सामने लाए जाएंगे, मगर JIT के कुछ इल्ज़ामात और तहकीकात के दौरान कुछ पहलू ऐसे भी सामने आए हैं जो वज़ीर आज़म के लिए मुश्किलात खड़ी कर सकते हैं और बहुत संगीन हैं। उन्हें रद्द नहीं किया जा सकता। बहरहाल हुकूमत JIT रिपोर्ट को चैलेंज करने की तैयारी कर रही है। JIT रिपोर्ट ही नहीं, JIT की कार्रवाई और JIT के रवैये पर भी एतराज़ात उठाए जाएंगे। और दूसरी तरफ JIT ने रिपोर्ट तो सुप्रीम कोर्ट में जमा करा दी, मगर काम नहीं रोका। हुकूमत की तरफ से आज ये भी कहा गया कि ये काम ना रोकना अदालती हुक्म की खिलाफ वर्जी है। और JIT में शामिल अरकान ताहाल अपने महकमों में वापस नहीं गए, बल्कि काम जारी रखे हुए हैं। वो अब भी फेडरल जुडिशल अकेडमी में जमा होते और काम करते हैं। अब खबरें सामने आ रही हैं कि मुश्तरका तहकीकाती टीम के अरकान ने कानूनी मुआवनत के लिए कुछ खतूत मुख्तलिफ ममालिक को लिखे। कुछ के जवाबात अभी आना बाकी हैं, उन्हें उन जवाबात का इंतज़ार है। क्या अब भी कुछ शवाहिद आएंगे और वो सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होंगे या फिर रिपोर्ट का हिस्सा बनेंगे? क्या कुछ नया होने जा रहा है? मजीद शवाहिद सामने आएंगे? अदालत में पीर को क्या होगा, ये बहुत अहम है। मगर मुल्क की सियासत में हलचल है, हर तरफ इस्तीफे का शोर है। मगर नून लीग ने एक बार फिर से कहा है कि इस्तीफा नहीं देंगे, कानूनी जंग लड़ेंगे, मुखालिफिन का डटकर मुकाबला करेंगे। वफाकी काबीना के बाद आज मुस्लिम लीग नवाज की पार्लिमानी पार्टी ने भी वजीर आजम के इस्तीफे का मुतालबा मुस्तरद कर दिया। खबरें आई कि बड़ी जज्बाती किस्म की तकारीर हुई, मियाँ साहब पर एतमाद का इजहार हुआ। नून लीग का दावा है कि जिन लोगों से तवक्को नहीं थी कि वो आएंगे और उनके बारे में ख्याल था कि वो बड़े नाराज़ हैं, वो नहीं आएंगे बल्कि पार्टी के खिलाफ आवाज़ उठाएंगे, वो भी आए और मियाँ साहब पर एतमाद का इजहार किया। नून लीग दावेदार है इस बात की। पार्लिमानी पार्टी इजलास से खिताब में वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान के अवाम के लिए आखिर तक लड़ूंगा, इस्तीफे के बारे में सोच भी नहीं सकता। हम सब के मैंडेट पर तीसरा वार हो रहा है, तीसरे धरने की तैयारी है। आज पाकिस्तान को दोबारा से वो हरबे इस्तेमाल करके पीछे की तरफ धकेला जा रहा है जो माजी में इस्तेमाल किए गए। नवाज शरीफ ने कहा कि उन्हें कोई नहीं देखता जो मुल्क को तबाह करते रहे हैं, उन्हें कोई नहीं पूछता जिन्होंने इस मुल्क को अंधेरों में गर्क किया। हम इस मुल्क को रोशन करने जा रहे हैं, हमें उसकी सजा दी जा रही है। ये नहीं होने दूंगा। क्या उन लोगों के कहने पर इस्तीफा दे दूं जिन्हें अवाम ने बार बार ठुकराया? साजिशों का मुकाबला करेंगे, आखिरी दम तक लड़ेंगे, साथ निभाएंगे। साजिश में बैरूनी हिदायतकार और अंदरूनी अदाकार मुलव्विस हैं। अक्सरियत के खिलाफ अकलियत की साजिश नाकाम होगी, डटे रहें। बाज़ दफ़ा दिल करता है, अब ये मियाँ साहब बार बार ये बात कर रहे हैं और फिर की आज अपने पार्लियामेंटेरियन से बात करते हुए कि बाज़ दफ़ा दिल करता है कि सब कुछ कह दिया जाए, लेकिन वो वक्त ज़रूर आएगा। अब मियाँ साहब फिर आसरा देकर चले गए कि वो वक्त ज़रूर आएगा। वैसे तो तर्ज़ अमल 4 सालों में मियाँ नवाज शरीफ साहब का रहा है, तो वो वक्त नवाज शरीफ साहब पर नाअहली की सूरत में ही आ सकता है कि वो नाअहल हो जाएं, क्योंकि मियाँ साहब बच जाते हैं तो आगे बढ़ जाते हैं, कौम को सच बताते नहीं, कौम से भी तवक्को करते हैं कि आगे बढ़ जाएं, फिर फंसते हैं, फिर कौम को माजी वाला धरना भी याद दिलाते हैं, माजी की साजिशें भी याद दिलाते हैं, फिर कहते हैं कि एक दिन बताऊँगा, फिर बच जाते हैं, फिर नहीं बताते। तो इस दफ़ा नाअहल होने की सूरत में ही बताएंगे या वैसे भी बताएंगे। वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कहा कि मुतनाज़ JIT की मुतनाज़ रिपोर्ट मुखालिफिन के बेबुनियाद इल्ज़ामात का मजमुआ है। रिपोर्ट में उनके मौक़िफ़ सबूतों को झुटलाने के लिए ठोस दस्तावेज़ात पेश नहीं की गई। अब अहम बात यह है कि नून लीग का दावा है कि वज़ीर आज़म की सदारत में होने वाले इजलास में इन अराकीन ने भी शिरकत की है जिनके बारे में कहा जा रहा था कि वो अलग ग्रुप बना रहे हैं या फिर पार्टी बदलने की तैयारी कर रहे हैं। मगर आज के इजलास में भी वफाकी वज़ीर दाखिला चौधरी निसार शरीक नहीं हुए। हुकूमत अपनी हिकमत अमली बना रही है तो अपोजिशन भी दबाव बढ़ा रही है और इस सिलसिले में आज हुकूमत मुखालिफ जमातों की मुश्तरका बैठक हुई जिसमें जमहूरी निज़ाम की बालादस्ती पर इत्तफाक हुआ। पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, MQM पाकिस्तान और जमात इस्लामी के रहनुमाओं का कहना था कि JIT रिपोर्ट आने के बाद नवाज शरीफ के वज़ीर आज़म रहने का कोई जवाब नहीं रहा, इसलिए वज़ीर आज़म फौरी मुस्ताफ़ी हो।
لیکن حکومت مدت پوری کرے اور جمہوری نظام چلتا رہے. جبکہ عوامی نیشنل پارٹی اور قومی وطن پارٹی نے وزیر اعظم سے استعفے کا مطالبہ سپریم کورٹ کے فیصلے سے مشروط کر دیا. مطالبہ کرتے ہیں متفقہ طور پہ نواز شریف کو استعفیٰ دینا چاہیے، ٹینیور پورا ہو، پاکستان کی پارلیمنٹ چلے، جمہوریت چلے، وقت ہونے پہ الیکشن اناؤنس ہو. پوری اپوزیشن متفق ہے کہ ہم جمہوریت کے ساتھ ہیں، آئین کے ساتھ ہیں، اور سسٹم کو ڈی ریل کرنا ہمارا مقصد نہ تھا، نہ ہے، نہ ہوگا. ہم سمجھتے ہیں ان حالات میں نواز شریف صاحب کو فی الفور مستعفی ہونا چاہیے. اپوزیشن پارٹیز جو ہیں وہ استعفے کے حق میں ہے. ہم نے وہ حصہ جو ہے سپریم اور اس کے ساتھ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد یوز کیا. آج اجلاس میں تمام اپوزیشن جماعتوں نے قومی اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کے لیے ریکویزیشن بھی قائد حزب اختلاف خورشید احمد شاہ کے پاس جمع کرا دی اور انہیں یہ اختیار دیا کہ وہ جب مناسب سمجھیں اسے قومی اسمبلی سیکریٹریٹ میں جمع کرا دیں. اجلاس کی اندرونی کہانی کے مطابق اپوزیشن جماعتوں کے اجلاس میں شریک ANP اور قومی وطن پارٹی نے سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے تک استعفے پر اختلاف کیا. غلام احمد بلور اور آفتاب شیرپاؤ کا کہنا تھا کہ اپوزیشن نے اگر وزیر اعظم پر استعفے کے لیے شدید دباؤ ڈالا تو اس کا حال بھی کہیں ایسا نہ ہو کہ جمہوریت کو خطرے کی صورت میں آئے، PNA کی موومنٹ جیسا ہو جائے اور کوئی تیسری قوت اس کا فائدہ نہ اٹھا لے. اس کے علاوہ PTI نے نئے الیکشن کے مطالبے کی بات ہوئی تو شاہ محمود قریشی صاحب نے دو ٹوک الفاظ میں آج اجلاس میں کہہ دیا کہ اسمبلی اپنی مدت پوری کرے. اس معاملے میں بابر ایوان کا بیان پارٹی پالیسی نہیں، جس پر فاروق ستار نے سوال کیا کہ بابر ایوان کس کے آدمی ہیں؟ ابھی پیپلز پارٹی سے تحریک انصاف میں گئے ہیں، کہیں یہ پیپلز پارٹی کا مطالبہ تو نہیں تھا؟ جس پر خورشید شاہ نے جواب دیا کہ بابر ایوان کسی کا نہیں، خود کا آدمی ہے. یہاں یہ بات یاد رہے کہ بابر ایوان نے گزشتہ روز وزیر اعظم سے استعفے کے ساتھ ساتھ یہ کہا تھا کہ اب صرف استعفیٰ نہیں چاہیے، نیا وزیر اعظم نہیں چاہیے، بلکہ نیا الیکشن چاہیے. آج نون لیگ کے اجلاس میں کیا ہوا، کتنے لوگ شریک ہوئے اور ہم نے کوئی یقین دہانی بھی کرائی ہے؟ کل ہم احسن اقبال صاحب سے پوچھ رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جو کابینہ کا اجلاس تھا اس میں کسی نے وزیر اعظم سے نہیں پوچھا کہ میاں صاحب ثبوت ہیں یا نہیں، اور نہ ہی میاں صاحب نے ایسی کوئی یقین دہانی کرائی. آج کسی نے پوچھا، تقریباً 189 MNAs ہیں، کہ میاں صاحب ثبوت ہیں یا نہیں، یا میاں صاحب نے ایسی کوئی یقین دہانی کرائی کہ آپ سب مجھ پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں؟ تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ ثبوت ہیں، JIT کی رپورٹ کو غلط ثابت کریں گے. طلال چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. طلال چودھری صاحب بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. سب سے پہلے کیونکہ ظاہر سوال اٹھ رہا تھا، آپ نے کہا کہ بہت بڑی تعداد میں شرکت ہوئی ہے، آج نون لیگ کا دعویٰ ہے 189 غالباً آپ کے MNAs ہیں، کتنے آدمی تھے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، سب سے پہلے تو یہ صرف 1.5 دن پہلے لوگوں کو اطلاع کی گئی، اور یہ پارلیمانی میٹنگ جو ہے، پہلے عموماً پارلیمانی میٹنگ جو ہے وہ لیڈرشپ بلاتی ہے، کبھی بجٹ کے حوالے سے، کبھی پاکستان میں ملکی حالات، بین الاقوامی حالات، اس کے علاوہ بہت ساری قانون سازی، یہ اس کے لیے بلایا جاتا ہے. مگر اس دفعہ جو ہمارے MNAs تھے، جو سینیٹرز تھے، ان کا پریشر تھا، وہ خود پرائم منسٹر سے اظہار یکجہتی اور ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوا نظر آنا چاہتے تھے. اور جب آج یہ اجلاس ہوا تو خصوصاً ان لوگوں کے جن کے میڈیا پر نام لیے جاتے تھے، مثلاً عبد الرحمن کانجو صاحب ہوں، اسی طرح نجف عباس سیال صاحب ہوں، اسی طرح شرازی برادران ہوں، پھر ارگمان سبحانی صاحب ہوں، وہ لوگ، ان کا تو شائبہ بھی نہیں ہے ہماری قیادت کو، مگر انہوں نے خود سے سمجھا کہ وہ اپنے آپ کو وہاں بات کریں. اور جو انہوں نے باتیں کی اور جس طرح کا وہاں ماحول تھا، جس طرح کی جذباتی وہاں تقاریر ہوئی اور وزیر اعظم کے ساتھ کھڑے ہونے کا عہد ہوا، میں نے تو کم از کم اس سے پہلے ایسی پارلیمان کی نہ میٹنگ دیکھی ہے اور نہ اس طرح کے جذبات اور پھر وفاداریاں دیکھی ہیں اپنے ان تمام لوگوں کی جو کہ وہاں پر موجود ہیں. صاحب، کسی ایک نے، اور آپ سے بھی جاننا چاہ رہا ہوں کیونکہ آپ فرام دا فرنٹ دفاع کرتے ہیں پارٹی کا، آپ نے بہت ہی لمبے عرصے تک بہت زیادہ دفاع کیا ہے پارٹی کا، کسی ایک نے جرت کی میاں صاحب سے یہ پوچھنے کی بھی کہ میاں صاحب ثبوت ہیں، یا کسی نے نہیں کی، بس اندھا تھا، سب اندھا اعتماد سب؟ دیکھیں، یہ باتیں اس سے پہلے جو ہے بہت سارے ہو چکی ہیں. ہماری جو قیادت ہے انہوں نے پہلے ٹاپ لیڈرشپ کو، پھر اسی طرح ہم جو لوگ دفاع کرنے آتے ہیں ان تمام لوگوں کو، میں نے پہلے بھی کہا اور آپ کے ٹاک شوز میں کہا کہ ہمیں بہت ساری چیزیں دکھائی گئیں اور بتایا گیا. اور اس میٹنگ میں بھی جو قانونی طور پر جو JIT کے متعلق پوری ایک ہمارے ادھر جو اس چیز کے ماہر ہیں، انہوں نے پورا ایک بریفنگ دی اس پوری پارلیمانی میٹنگ کو، اور اس کے بعد کسی سے پوچھا گیا کہ کسی کا کوئی سوال، لیکن لوگ پرائم منسٹر کو آج سے نہیں جانتے.
ہمارے بڑے ان کے ساتھ تھے, آج ہم ان کے ساتھ ہیں. اسی طرح کسی نے سوال نہیں پوچھا. تیسری نسلیں ان کے ساتھ, میں وہی جواب دینے لگا ہوں. تیسری نسلیں ان کے ساتھ ہیں. لوگ ان کو اس وقت سے جانتے ہیں جب انہوں نے سیاست شروع کی ہے. لوگ ان کے کریکٹر کو بھی جانتے ہیں. لوگ ان کے ساتھ ایز اے وزیر بھی کام کر چکے ہیں, ایز اے ممبر بھی کام کر چکے ہیں, ایز اے پارٹی کا کارکن بھی کام کر چکے ہیں. تو لوگوں کو پتا ہے. دیکھیں میں ایک منٹ, آپ نے کہا نا نسلوں سے جانتے ہیں, تو ان سب کو ہی پتا ہوگا نا پھر, یہ تینوں نسلوں سے جانتے ہیں, اور آپ سب کو بھی پہلے سے پتا ہوگا کہ میاں صاحب نے اگر پارلیمنٹ میں تقریر کی اس میں قطری شہزادے کا ذکر نہیں کیا, مگر آپ لوگوں کو بتایا ہوگا, ظاہر ہے اپنے وکیلوں کو بھی نہیں بتایا تھا, آپ کو بتایا ہوگا. پھر قطری شہزادے آ گئے, پھر دبئی میں ملک کب بیچی, یہ ساری باتیں بھی آپ کو بتائی ہوں گی. حسین نواز کتنے پیسے میاں صاحب کو بھیجتے رہے یہ بھی بتایا ہوگا. حسن نواز کس طرح بھیجتے ہیں یہ بھی بتایا ہوگا. حسن نواز کی کتنی آف شور ہیں یہ بھی بتایا ہوگا. میاں صاحب اقامے پہ رہتے رہے ہیں, ان کے پاس ہے, یہ بھی بتایا ہوگا. یہ ساری باتیں آپ لوگوں کو پتہ ہی ہوں گی. آپ لوگوں کو تو بالکل حیرت ہی نہیں ہوئی, یہ سارے 189 لوگوں کو پتہ تھی, تو قوم کو بعد میں پتہ چلتی رہی ہیں جی آئی ٹی کی تفصیلات کی وجہ سے اور پیناما کے معاملات کی وجہ سے. سب پتہ تھا نا, اس لیے سوال نہیں کیا کسی نے, ہے نا. دیکھیں ایک تو کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ وہ شریف فیملی کے جو کاروباری معاملات ہے اس کو پتہ کرے یا پوچھے. کیوں ضرورت نہیں ہے, پھر دفاع کیوں کرتے ہیں آکے, دفاع کیوں کرتے ہیں؟ شریف فیملی خود کب آکے دفاع کرتی ہے, آپ لوگ کرتے ہیں, تو آپ کی ضرورت ہے پتہ ہونے کی. آپ ذرا صبر کریں, میں آپ کو جواب دے رہا ہوں. ایک بات پوچھنے کی ضرورت ہے, اور یہ بات کہ کسی کوئی ایسا الزام, کرپشن تو دور کی بات, کوئی مقدمہ تو دور کی بات, کوئی کیک بیک, کوئی ٹیکس چوری, کوئی کمیشن, کوئی الزام بھی وزیر اعظم پر نہیں ہے. اور وزیر اعظم نے اشور کیا تھا کہ پاکستان سے 1 روپیہ نہیں گیا, کسی قسم کے کوئی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہوئی. ہمارے ذاتی کاروبار, زیادتی جو جائیداد کی تقسیم ہے اس کے معاملات ہیں. اس کے علاوہ کوئی ایسا معاملہ نہیں کہ انہوں نے اپنے اختیارات کا غلط استعمال کیا ہو, انہوں نے حکومت میں ہونے کا غلط استعمال کیا ہو, انہوں نے کوئی کرپشن کی ہو, کوئی کک بیک لی ہو, کوئی ٹیکس بچایا ہو. یہ تمام چیزیں انہوں نے کلیئر کی. اس کے بعد ان کا ذاتی کیا کام ہے, حسن کیا کرتا ہے, حسین کیا کرتا ہے, میاں شریف نے کس کو کیا دیا ہے, یہ ہمارا کنسرن نہیں ہے. ہمارا کنسرن ہے ایک مسئلہ ہے. طلعت صاحب ایک مسئلہ ہے, میں ایک سوال کا موقع دے. ایک مسئلہ ہے, مسئلہ یہ ہے کہ ایک جی آئی ٹی کی رپورٹ آئی ہے, اس جی آئی ٹی کی جس کو آپ لوگوں نے شروع میں ویلکم کیا تھا, مٹھائیاں بانٹی تھی, اس جی آئی ٹی کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں انہی تمام چیزوں کا ذکر ہے. اس جی آئی ٹی کی رپورٹ کو مسترد کرنے کے لیے آج آپ سارے موجود تھے. جب آپ سارے کے سارے اس کو مسترد کرنے کے لیے اور اسے مسترد کرتے ہوئے میاں نواز شریف صاحب پر اعتماد دکھانے کے لیے تھے, تو ان کے پھر ذاتی بزنس سے تعلق ہو گیا آپ لوگوں کا. پھر آپ لوگوں کو ثبوت مانگنے چاہیے تھے. آپ لوگ لاکھ ووٹ لے کے آئے ہیں, ان کو اکاؤنٹیبل ہے آپ ان لوگوں کو. آپ ایسی آنکھ بند کر کے آپ لوگوں نے بھروسہ کر لیا ہے, کل کو ڈسکوالیفائی ہو گئے تب کیا ہوگا؟ پھر یہ سارے لوگ کھڑے رہیں گے میاں صاحب کے ساتھ. دیکھیں ایک تو جو لیڈرشپ ہے اس کو بڑی جانچ پڑتال کے بعد انسان اس کا انتخاب کرتا ہے. لوگوں نے بڑی جانچ پڑتال سے انتخاب کیا, اور یہ زندگی میں کئی دفعہ کئی لوگوں کے صرف ایک دفعہ ہوتا ہے. اور اس کے علاوہ دوسری بات جو آپ کر رہے ہیں, میں نے آپ کو کہا کہ اس کا کرکس یہ ہے کہ کیا انہوں نے کبھی کوئی ان پہ کوئی ایسا الزام لگا ہو, کوئی قانون کی خلاف ورزی, کوئی کرپشن والا معاملہ. اس کے بعد ان کی کوئی بینک اکاؤنٹس کیا ہے, کس کے پیسے کہاں سے گئے, ان کی جائیداد کیا ہے, یہ کسی کا کنسرن نہیں ہونا چاہیے. پھر مجھے میاں صاحب کی باڈی لینگویج بتائیے. آپ کو میاں صاحب کی باڈی لینگویج سے لگا, سنا ہے بڑے غصے میں تھے, ویسے آج یہ بھی سنا ہے کہ پریشان کم, غصہ زیادہ تھا انہیں لگا آپ کو کہ وہ کانفیڈنس موجود ہے جو پیر کو نظر آ رہا ہوگا ثبوتوں کی صورت میں. دیکھیں شیر کا جو کانفیڈنس ہے, وہ اس کی جو بہادری ہے, اس کا جو چیزوں کو فیس کرنے کا انداز ہے, وہ جھلک رہا تھا ان میں سے. اور اس کے بعد جب پوری آپ اگر کہیں وہاں ہوتے, میں نے ایسی پارلیمانی پینٹنگ نہیں دیکھی, 5 منٹ تک لوگ کھڑے ہو کے تالیاں ڈیکس بجاتے رہے. اور جب استعفے کی بات ہوئی, پرائم منسٹر نے بات کی, یقین کریں 5 منٹ نہیں 10 منٹ تک تقریباً لوگ تالیاں ڈیکس بجتے رہے. لوگوں کے جذباتی انداز تھے, اور لوگ کئی وہاں ان سے بڑے لگاؤ رکھتے ہیں, جذباتی پیار رکھتے ہیں. صرف بات سیاست کی نہیں ہے. لوگ سمجھتے ہیں پاکستان کو چلانے کے لیے, پاکستان کو آگے بڑھانے کے لیے اس وقت کوئی لیڈر ہے تو وہ نواز شریف, اور اس نے پروف کیا ہے. آج پاور کرائسس ہو, دہشت گردی ہو, کرپشن کا معاملہ ہو, یا بات یہیں رکی کہ عدالت میں دفاع ہوگا, یا کوئی اسٹریٹجی بھی بنی کہ میاں صاحب کوئی اب مختلف کانسٹیٹیونسیز میں جا کے, ظاہر ہے آپ سارے ایم این ایز ہیں, ووٹ لے کر آئے ہیں, کہ جا کر خطاب بھی کر رہے ہوں گے, ایک پاور شو بھی ہو رہا ہوگا ساتھ میں, جب کیس چل رہا ہوگا جلسے جلوس بھی ساتھ میاں صاحب کر رہے ہوں گے. ایسا بھی کچھ ہوا یا ایسا کوئی اسٹریٹجی نہیں بنی؟
देखिए, एक ऐसा कोई मखसूस एजेंडा नहीं था, लेकिन लोगों ने खुद ऑफर किया, चारों सूबों से ऑफर्स आई, लोगों ने कहा कि आप हमारे पास आए, डायरेक्टली लोगों से बात करें, आपके पास इख्तियार नहीं है कि आप रिजाइन करें या अवाम का जो मैंडेट है उसको आप उसकी तौहीन करें या उसके मुखालिफ कोई काम करें। आपको अवाम ने मैंडेट दिया है, आप ये नहीं कर सकते, आप डायरेक्टली अवाम के पास आना चाहें तो आए। और दूसरी बात, देखिए, अदलिया पर एतमाद का इजहार हुआ, लोगों को अभी भी पूरी उम्मीद है कि इसी आजाद अदलिया से इंसाफ मिलेगा। वो जो बातें की जाती थी कि कभी बार बेंच पे, कभी सुप्रीम कोर्ट पे अदम एतमाद का इजहार होगा, और उसके बाद जेआईटी पर जो तहफ़्फ़ुज़ात है वो पूरी पार्लिमानी हमारी पार्टी के थे, हर एक ने उसमें से निशानदेही की, हर एक कानून को भी समझता है और समझता है कि किसी ने मियां साहब को ये मशवरा देने की जरूरत नहीं की कि मियां साहब, पार्टी आपकी क्लोज टू सिंपल मेजॉरिटी आपके पास है, क्लोज टू 2/3 मेजॉरिटी आपके पास है, तो पार्टी में बड़े अच्छे अच्छे रहनुमा मौजूद हैं, 3-4 महीने के लिए स्टेप डाउन कीजिए, किसी और को मौका दीजिए ताकि आप प्रेशर में भी ना हो, जो वजीर आजम हो वो भी बगैर प्रेशर के काम करे, मुल्क के मामलात चलाए, कॉन्सेंट्रेट करे, फोकस करे। तो आप जरा साइडलाइन हो जाइए मियां साहब। ऐसी कोई किसी ने बाअदब, इंतहाई अदब से भी ये मशवरा नहीं दिया मियां साहब। देखें, प्राइम मिनिस्टर अपनी ख्वाहिश से इस ओहदे पर नहीं है, बल्कि पार्लिमानी पार्टी के इसरार पर और उनके कहने पर और अवाम के दिए हुए मैंडेट की वजह से हैं। उनके पास भी इख्तियार जो है, अवाम ने उन्हें वजीर आजम का नारा लगता था तो मैं मुंतखब हुआ, हमारे लोग मुंतखब हुए और हम हुकूमत में आए। आप जो कहते हैं, देखिए, क्या हम ख्वाहिश पूरी कर दें किसी की? यहां लोग इस्तीफे का मुतालबा शाहजेब इसलिए कर रहे हैं कि लोग समझते हैं कि जेआईटी की रिपोर्ट में कुछ नहीं, जब अदालत जाएगी ये पिट जाएगी, जब ये पिट जाएगी तो हम आज ही प्रेशर डाल के, कभी अखलाकियात का वास्ता देकर, कभी रैली जलसे जुलूस का, कभी मुत्तहिदा अपोजिशन का, इन्हें डरावा देकर शायद वजीर आजम के आसाब से खेल कर और इस्तीफा ले लें, क्योंकि ये जानते हैं लोग जो कानून समझते हैं कि जेआईटी की रिपोर्ट में कुछ नहीं है, इसे आज या कल एक्सपोज होना है। इसी वजह से लोग इसको अदालत में इसका तिया पांजा होने से पहले हमसे इस्तीफा मांग रहे हैं। जितने लोग ज़ाहिर मियां साहब के लिए आप कह रहे हैं बड़ा एहसास रखते हैं, तालियां बजाई उन्होंने और बड़ा मियां साहब का इस्तकबाल किया, बड़े जज्बाती मनाजिर थे, ये तो वो है ना, इनमें से बहुत सारे हैं जो कि दूसरी पार्टियां छोड़ के आए हैं, जो एक दफ़ा वफादारी बदल ले, दोबारा भी बदल सकता है, मगर एक शख्स हैं जो कि हैं मियां साहब के साथ 30-32 साल से, वो कहाँ थे? उन्होंने क्यों नहीं मुनासिब समझा है कैसे इजलास में आना और तालियां बजाना और जज्बाती मनाजिर में कंट्रीब्यूट करना, जिनका नाम चौधरी निसार है, जो बता ही नहीं रहे कि भाई उनके मुतालिक इतनी बातें आ रही हैं, क्या मसला है, ना कोई 60-60, 90-90 मिनट की प्रेस कॉन्फ्रेंस जो ख़त्म ही नहीं होती थी, वो कहाँ है? देखिए, एक तो चौधरी निसार अली खान और वजीर आजम नवाज शरीफ का जो रिश्ता, जो प्यार, जो तल्लक है, वो तकरीबन 3 दहाइयों से ज्यादा है। एक तो मैं अपने आप को समझता नहीं हूं कि मैं इस पे कोई कमेंट करूं। मगर नहीं, चौधरी साहब एक मिनट, चौधरी साहब के हवाले से नहीं, चौधरी निसार साहब के हवाले से बहुत सारी स्टोरीज हमने की हैं जिनका दिफा आपने किया है। ये क्या बहुत ही एक्सक्लूसिव प्यार है कि जो वो 189 लोगों के सामने नहीं दिखाना चाहते, अकेले में मियां साहब को दिखाना चाहते? इतना एक्सक्लूसिव प्यार है 30-32 साल का, जो कि ना शहबाज शरीफ साहब का, क्योंकि वो भी आ गए, वो नहीं है। मैं देखें, मियां नवाज शरीफ समेत मैं अपनी तमाम लीडरशिप के दफा के लिए आपके पास आता हूं, और आज भी मैं फख्र करता हूं अपने सीनियर लीडरशिप पर, चौधरी निसार से लेकर ख्वाजा आसफ, एहसन इकबाल, सबको गिन लें, परवेज से, जितने भी हमारे सीनियर लोग हैं, और मियां नवाज शरीफ की पूरी टीम। जो चौधरी निसार पर उम्मीद लगाए बैठे हैं, वो याद रखें, वो असूल पसंद है, वो वफादार है, उसकी सियासत का आगाज और इख्तिताम मियां नवाज शरीफ है। और ये जो बाहर बड़ी खूबसूरत बातें हैं, ये बड़ी खूबसूरत बातें हैं जो नून लीग के सारे रहनुमा कह रहे हैं, मगर खुद चौधरी निसार नहीं कह रहे हैं। वो जब चाहते हैं कैमरे उनके पास चले जाते हैं, सब आप कह रहे हैं, बस वो नहीं कह रहे हैं। वो खुद कहे ना ये बातें जो उनकी जात से मुताल्लिक आप कह रहे हैं, वो अपनी जात से मुताल्लिक खुद क्यों नहीं कहते आके? देखिए, चौधरी निसार अली खान को अपनी इस पार्टी से वफादारी प्रूव करने की जरूरत नहीं है। उनका तल्लक जो है उस पर कोई वसवसा, कोई उसमें ऐसी चीज नहीं है, ना कोई उस पर शक कर सकता है। वो पिछले 35 साल से वो हर किस्म का टेस्ट भुगत चुकी है। वैसे तो उसूली तौर पर चौधरी निसार साहब की सारे मामले में तारीफ बनती है कि कोई तो शख्स है जो हाँ में हाँ मिलाए बगैर कोई तो बात करता है। सुना है कि उन्होंने कैबिनेट के इजलास में भी कुछ बातों पर एतराज उठाया कि कोई तो आदमी है जो इस खानदानी सियासत में आवाज उठाता है। इस पर तारीफ बनती है, उनकी बुराई नहीं बनती, मगर सवाल उठ रहा है कि वो खुदा के क्लेरिफिकेशन क्यों नहीं दे रहे। तारीफ ही बनती है उनकी। देखिए, मेरी बात सुने, प्राइम मिनिस्टर के साथ जो सीनियर लीडरशिप है, हर एक का जो करैक्टर है, वो
कैदो बंद से लेकर, मुश्किलात से लेकर और उसके बाद ओहदों की पेशकश से लेकर, और इसी तरह चौधरी निसार अली खान को वजीर आजम से लेकर बड़े बड़े ओहदों की पेशकशें हुई। ये जो सीनियर लीडरशिप है, जब मियां नवाज शरीफ मुल्क से बाहर थे, मगर इन लोगों ने ना ओहदा देखा ना कोई इक्तदार देखा, इन्होंने वफा की, असूल पसंदी की। और मेरी एक और बात, चौधरी निसार अली खान के बारे में जो आस लगाए बैठे, होता क्या है, सबसे पहले ये कोशिश करते हैं कि ये कहते हैं कि नवाज शरीफ जो है उसके असाब को शक कर देंगे, वो उसके बाद इस्तीफा दे देगा। फिर कहते हैं कि हम उस पर कोई ऐसा प्रेशर डालेंगे या फॉरवर्ड ब्लॉक बना लेंगे, हम इसके अंदर डिवीजन कर देंगे, फिर चौधरी निसार को डिस्कस करने लग जाते। आज तक तो कुछ नहीं हुआ। और बहुत शुक्रिया तलहा चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे, तमाम चीज़ों की क्लैरिफिकेशन दे रहे थे। कैसे बाती मनाजिर थे, वो लोग जिनसे तवक्को भी नहीं थी कि आएंगे वो भी आ जाए, मियां साहब पर बड़े कॉन्फिडेंस का इजहार किया, तो फिर अपोजिशन क्या करेगी। आज अपोजिशन के इजलास के अंदर की कहानी भी आपके सामने रखेंगे, मगर जब कॉन्फिडेंस इतना है मियां साहब पर, तो अपोजिशन के पास फिर ऑप्शन क्या है। आपने इस्तीफा मांगा, आज इस्तीफे की डिमांड रिजेक्ट हो गई आज, और बाकायदा तौर पर कॉन्फिडेंस के साथ, तो करेंगे क्या, बात करेंगे इसके बाद। आज का अहम इजलास हुआ अपोजिशन का, जहां हुकूमत का इजलास बहुत अहम था, वहीं अपोजिशन का इजलास बहुत अहम था। एक अरसे बाद हुआ कि MQM पाकिस्तान, इसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, ये तमाम जमातें, कौमी वतन पार्टी, जमात इस्लामी, ये सब एक प्लेटफॉर्म पर इकट्ठी थी और बात हो रही थी कि वज़ीर आज़म को इस्तीफ़ा देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। शेख रशीद साहब भी मौजूद थे, सड़कों पर आएंगे या वैसे मुतालबा होगा। आज हुआ क्या, इस सब पर बात करेंगे। फारूक सत्तार साहब हमारे साथ मौजूद है। फारूक सत्तार साहब बहुत शुक्रिया। फारूक सत्तार साहब, क्या ये बहुत ज़्यादा था कि जी सड़कों पर आएँ, बाकी सब छोड़ें, मियां साहब ने इस्तीफा नहीं देना, क्योंकि उसी दौरान खबरें तो आई रही थी कि मियां साहब ने फैसला किया इस्तीफा नहीं होगा, था ये सड़कों पर आने का मामला, और कहाँ से अपोजिशन आई? नहीं, मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा रेगुलरली तो ये बात नहीं हुई, एक आध बार मेंशन ज़रूर हुआ था, लेकिन इसरार सबका यही था कि हमने एक पोजीशन ली है और जो हमारे दरमियान कदर मुश्तरक है या जिस बात पर हम इकट्ठा हैं वो ये कि वज़ीर आज़म साहब अब कम अज़ कम अखलाकी जवाज़ खो बैठे हैं वज़ीर आज़म रहने का। वो हाई मॉरल ग्राउंड उनके पास नहीं है। जो कुछ सामने आया है और जो उन्होंने दावे किए थे अपने मामला से मुताल्लिक़, उनके भी मैं समझता हूँ कि उसके बिल्कुल मुखालिफ बहुत सारी चीज़ें सामने आई हैं। तो अब अगर रेफरेंस जाता है या सुप्रीम कोर्ट कोई फैसला करता है तो मुनासिब और बेहतर यही होगा कि वज़ीर आज़म साहब को अब इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। तो इस पर अगर वो नहीं देते तो इस सूरत में ये था फैसला कि जी फिर अदालत की कार्रवाई पर हम फोकस करेंगे और उसको देखेंगे, या फैसला ये था कि सड़कों पर या क्या? दोनों चीज़ें तो साथ साथ चल रही है ना। हाँ। एक अदालत बड़ा रियासती इदारा है, आइनी इदारा है, और उसने इस तरह सारे मामला का कॉग्नाइसेंस लिया है। उसकी निगरानी में उसने GIT बनाई, फिर उसकी निगरानी में सारी तफ्तीश व तहकीक हुई। तो मेरे ख्याल में एक इदारा अपनी जगह काम कर रहा है। हम चूँकि मुकन्नना से हैं, लेजिस्लेचर दूसरा इदारा होता है, उसमें अपोजिशन या सियासी जमातों का एक किरदार होता है। हमारी अपनी एक ओपिनियन है, हम उसमें वज़ीर आज़म की अपनी जो सियासी अक्सरियत पोजीशन उसको चैलेंज ना भी करें, तो उसके बावजूद भी सियासत होती है मॉरल ग्राउंड्स पे। अगर मॉरल ग्राउंड्स ही आप लूज़ कर दें तो फिर आपकी सियासत जो है वो उसकी कोई बुनियाद नहीं रहती। मैं आप समेत अगर सबका मौक़िफ़ जानना चाहूँ, सबसे पहले तहरीक इंसाफ के बारे में खबर आई थी कि वो चाहते हैं कि जी ये सारा का सारा मामला जो है, अब नया वज़ीर आज़म नहीं चाहिए, नया इलेक्शन चाहिए, बाबर एवान साहब ने कहा। फिर अंदर से खबर आई कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने कैटेगोरिकली डिनाई करते हुए कहा उनका ज़ाती बयान है। ऐसा ही है, क्योंकि वो बाबर एवान साहब ने कहा था और शाह महमूद कुरैशी ने उसको बिल्कुल डिनाई किया। उसने कहा ऐसा कुछ नहीं है और इस्तीफ़ा ही हमारा मुतालबा है और इसी पर हम सबका कंसेंसस है। और उसको किस तरह हुकूमत उन्हें समझाए, किस तरह उन्हें देखें, यहाँ तक भी बात हुई ना कि निज़ाम को हम कायम रखना चाहते हैं, सियासी जमहूरी अमल का तसलसल कायम रहे, और इन हाउस अगर चेंज होता है, मुस्लिम लीग की अक्सरियत है, उन्हीं का कोई मतलब नुमाइंदा अगर वज़ीर आज़म बन जाए तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। अपोजिशन शायद उसको फैसिलिटेट भी करेगी, मगर इसका मेरे ख्याल में इतनी प्रेशराइज करेंगे कैसे, ये डिसाइड नहीं किया आप लोगों ने। सिर्फ मुतालबा एक प्लेटफॉर्म से किया, फॉलो अप क्या होगा अगर रिजाइन नहीं करते तो डिसाइड नहीं किया आज के इजलास में आप लोगों ने। देखिए, मैं समझता हूँ कि जलाओ घेराव की बात खुर्शीद शाह ने बाद में जो ब्रीफिंग दी उसमें कहा कि एक तरफ अगर एक बड़े रियासती इदारे ने कॉग्नाइसेंस लिया हुआ पाकिस्तान में, ये एक नज़ीर है, इससे पहले इसकी कोई नज़ीर मिलती नहीं, मिसाल है ये, तो इसको भी मुकम्मल होने दे, इसको इसके मंतकी अंजाम तक पहुँचने दे, और कम अज़ कम जो हक़ाइक़ हैं,
جو کچھ بھی ثبوت اور شواہد ہیں, جو کچھ بھی معاملہ سامنے ہے, میں اس کی تفصیل میں نہیں جا رہا, نیٹی گریٹی میں نہیں جا رہا, تو میرے خیال میں اس کے ہوتے ہوئے اپوزیشن نے تو یہ کہا کہ غیر معمولی ہے, اور ان کی توقعات سے بڑھ کر جی آئی ٹی کی رپورٹ میں چیزیں یہ چیز بھی کنسیڈر ہوئی کہ جی شریف خاندان اگر مسترد کر رہا ہے کچھ چیزوں کو تو ان کا حق ہے, موقع انہیں ملنا چاہیے اپنے سارے ثبوت دینے کا اور اس چیز کو غلط ثابت کرنے کا. خاندان تو اپنی جگہ رہے گا, خاندان کا موقف اپنی جگہ رہے گا, خاندان کو پی ایم ایل این کی سپورٹ رہے گی, لیکن اس خاندان کا حکومت میں براجمان رہنا یا وزارت عظمیٰ پر قائم فائز رہنا, وہ آئندہ پھر ریفرنس کے چلنے میں, اور جو نیب کا کردار رہا ہے, اب بات پھر نیب پر آ گئی نا کہ نیب ریفرنس داخل کرے, تو پھر وہی گمان ہوگا جس طرح جی آئی ٹی پہ تھا کہ کیا وہ آزادانہ اور خود مختار طور پر کام کر سکتی ہے. وہ جو گمان تھا وہ گمان جتنا الٹ ثابت ہوا ہے, وہ جو مٹھائی کھائی تھی نون لیگ نے وہ ہضم ہی نہیں ہو رہی ہے, وہ آپ کہہ رہے ہیں وہ گمان رہ گیا ہے کہیں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس سے بہتر یہ ہے کہ ہائی مورل گراؤنڈ اگر لے لیں وزیر اعظم اور استعفیٰ دے دیں. وہ نہیں لے رہے نا, انہوں نے کہا نہیں بھائی میرا ہائی مورل گراؤنڈ یہی ہے, ایم این ایس کے ساتھ کہہ دیا. وہ اصل میں اپنے ہی پیروں پہ کلہاڑی مار رہے ہیں, مطلب ہم تو یہی سمجھ رہے ہیں, کیونکہ ہائی مورل گراؤنڈ اس وقت یہ ہے کہ وہ یہ کہیں کہ بھائی ٹھیک ہے میں عدالت میں اپنی بے گناہی ثابت کروں گا, عدالت کا سامنا کروں گا, اور اپنے ساتھ کسی قسم کا انتظامی کوئی ٹیگ نہیں لگا کے رکھنا چاہتا جو وزارت عظمیٰ کا ہوتا ہے. اور یہ بھی ایک مثال اور یہ نظیر قائم ہونی چاہیے. اگر جی آئی ٹی نے ایسا کیا ہے تو جی آئی ٹی کی ٹیکنیکل چیزوں پہ ان کے جو تحفظات ہیں وہ سپریم کورٹ میں جا سکتے ہیں. خورشید صاحب سے پوچھ چکے, انہوں نے ہم سے پروگرام میں کہا کہ ایجیٹیٹ کی باری آئی تو ہم تو سڑکوں پر زبردست طریقے سے آئیں گے, خورشید صاحب سے, اور جب پی ٹی آئی بھی کہہ چکی ہے کہ سڑکوں پر آئیں گے, کیونکہ اب پلیٹ فارم آپ کا یونیفائڈ ہو گیا ہے. اگر یہ فیصلہ کرتے ہیں سڑکوں پر آنے کا تو آپ ظاہر ہے کراچی میں آپ لوگ ساتھی ہوں گے, پھر کراچی میں آپ لوگ بھی ایجیٹیٹ کریں گے ساتھ. دیکھیں اس پر چونکہ آج کوئی ایسی گفتگو نہیں ہوئی بہت زیادہ, اور اس پر کوئی اتفاق رائے بھی نہیں ہوا جب گفتگو ہی نہیں ہوئی ہے, اور اس کو سپریم کورٹ میں کیا ہوتا ہے اس سے اس کو تھوڑا سا شاید لنک رکھا گیا ہے, تو میرے خیال میں دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. ہم اپنی کوئی رائے ہوگی تو ہم رائے دیں گے, ہم اپنے صلاح مشورہ کریں گے. ہم نے تو دیکھیں سیاسی طور پر ان کی اکثریت کو چیلنج نہیں کیا, پی ایم ایل این کو ایس پارٹی چیلنج نہیں کیا, یہ جو کچھ ہے یہ پی ایم ایل این کے خلاف بھی نہیں. ہماری میں سمجھتا ہوں کہ خواہش یہ تھی کہ وزیر اعظم پاکستان کا ہے اور پاکستان کے وزیر اعظم سے متعلق بھی ایسی باتیں ساری نہ ہوتی. معاملہ سارا یہ ہے کہ پاکستان میں روایتی طور پر ٹیکس ایویژن کو, ٹیکس چوری کو اور منی لانڈرنگ کو کوئی اس میں آر سمجھا نہیں جاتا, اسے معیوب نہیں سمجھا جاتا, اسے کوئی برائی نہیں سمجھا جاتا. اس کے قوانین بھی اتنے لچکدار رہے ہیں کہ جو سیاست میں ہے اور بزنس مین ہے وہ بھی یہ کرتا ہے, اور جو ویسے بزنس کمیونٹی ہے اس میں بھی بہت سارے لوگ یہ کام کر رہے ہیں, اور بہت سا پیسہ آپ کا یہاں سے باہر جا رہا ہے. اچھا پھر اگر باہر کسی کو انویسٹمنٹ کرنی ہو تو اس کے لیے بھی آپ کے قانون نہیں کہ وہ ڈکلیئر کرے کہ میں نے ٹیکسز دے دیے, انکم ٹیکس دیا, میری وائٹ منی ہے, میں اب باہر لے جا رہا ہوں, تو اس کو وہ فیسیلیٹیٹ بھی آپ نے نہیں کیا ہوا. تو بہت ساری باتیں اس میں ہیں جو آگے لا ڈیولپ ہوں گے. اور ہم نے تو یہ بات بھی رکھی کہ نیب کے قانون کو مؤثر, نیب کے نظام کو مؤثر بنائیں, تاکہ یہ صرف بات یہاں پر ختم نہ ہو کہ عدالت نے ایک پٹیشن کا نوٹس لے کے ایک جی آئی ٹی بنا دی تو باقی جتنے معاملات بھی نیب میں ہیں, بہت سے لوگ مفرور ہیں جو کہ سرکاری افسران ہیں, جو کہ وزیر رہے ہیں, ان کے بھی احتساب کی باری آنی چاہیے, ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. کیا کیا معاملہ ہوا, سڑکوں پر آنے والی بات ڈسکس ہی نہیں ہوئی ہے. آج ایک یونیفائڈ پلیٹ فارم سے اپوزیشن نے مطالبہ کیا پیپلز پارٹی کہ کیا معاملات ہیں. خبریں جب آتی ہیں کہ نون لیگ سے لوگ ٹوٹ کر جا رہے ہیں تو پی ٹی آئی کہتی ہے, اور جب دعویٰ آتا ہے کہ جی ٹوٹیں گے تو پی ٹی آئی کہتی ہے ہمارے پاس آنے والے ہیں. کیا کوئی پیپلز پارٹی میں بھی جانے والا ہے, یہ معاملہ ہو کیا رہا ہے, سب پر بات کریں گے. کیا پاکستان پیپلز پارٹی نے پیناما بورڈ کو مس کیا؟ کہتے رہے کہ نہ اس کیس پر بھروسہ, عدالتیں فیصلہ دیتی نہیں شریفوں کے خلاف, نہ جی آئی ٹی پر بھروسہ, سڑکوں پر بھی نہیں آئے, اور سارا کا سارا کیپٹلائز کر گئے عمران خان صاحب. اب پیپلز پارٹی سے لوگ ٹوٹ کر جا رہے ہیں پی ٹی آئی میں, مشکل وقت ہے نون لیگ پر. تو یہ ہو کیا رہا ہے؟ ہمارے ساتھ قمرالزماں قاہرہ صاحب موجود ہیں. قاہرہ صاحب بہت شکریہ. قاہرہ صاحب ایک تو سب سے پہلے آپ کا کانفیڈنس ہی نہیں تھا, نہ عدالت پہ تھا کہ شریفوں کے خلاف فیصلہ دے گی, نہ جی آئی ٹی پر تھا کہ یہ کچھ کر لیں گے, یہ سب الٹ ہو گیا. اب کانفیڈنس کچھ بحال ہوا ہے؟ شاہ زیب صاحب گزارش یہ ہے کہ ہمارا جو کانفیڈنس نہیں تھا اس کی بھی وجوہات تھی, اس کا اپنا ایک ماضی تھا اور اس کی وجہ سے وہ کانفیڈنس ہمارا نہیں تھا. وہ گریجولی ختم ہوگا. یقیناً عدالتوں کے فیصلوں سے عدالتوں کا اعتبار بحال ہوتا ہے, عدالتوں کی عزت بھی بحال ہوتی ہے. تو ہمارا ایک ماضی تھا اور مسلم لیگ کا بھی ایک ماضی تھا, جس کو جی آئی ٹی نے تو بہرحال
کافی ٹھیک کیا ہے. باقی اب ڈیٹیل دیکھتے ہیں. اچھا، مطلب اگر اعلیٰ میاں نواز شریف صاحب کو ڈسکوالیفائی کرے گی تبھی آپ کا کانفیڈنس بحال ہوگا، ورنہ آپ کا وہی امپریشن رہے گا عدالتوں کے بارے میں جو تھا، ادروائز نہیں بدلے گا. میں یہ الیج نہیں کر رہا، میں بہتری کی طرف دیکھنے والا بندہ ہوں. میں ہمیشہ پازیٹیو سائڈ دیکھ کے بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں. سو میں آپٹیمسٹ ہوں کہ ماضی میں اگر کوئی غلطیاں تھیں تو حال اور مستقبل میں اس کی بہتری لانے کی کوشش ہونی چاہیے. اور یہ بھی ایک اس وقت نہ صرف عدالت کا ایک فیصلہ ہے، عدالت کے اوپر ایک بہت بڑی تاریخی ذمہ داری آ گئی ہے. اس وقت قومی صورتحال جو ہے، قوموں کے اندر عوام کا صرف یہ جو مٹی اور گارا ہوتا ہے، یعنی سڑکیں ہوں، بلڈنگیں ہوں، یہی کافی نہیں ہوتے. لوگوں کا اپنے سیاستدانوں پہ، اپنے اداروں پہ، اپنے ملک پہ اعتبار ہو تو ملک مضبوط ہوتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے ہاں سیاستدانوں پہ بھی، اداروں پہ بھی، میڈیا پہ بھی، یہ بہت سارے سیکٹرز پہ لوگوں کا اتنا اعتبار نہیں رہا. اب آپ عدالت میں معاملہ ہے، عدالت کے لیے بھی ایک بڑا موقع ہے. اور بعض اوقات تاریخ میں ایسے مواقع آتے ہیں کہ جو کام سیاستدانوں نے کرنے ہیں، باقی سیکٹرز نے کرنے ہیں، آج جوڈیشری کے پاس ایک موقع ہے کہ وہ کانفیڈنس بحال کرے لوگوں کا. یقیناً جی آئی ٹی کی رپورٹ سے کافی لوگوں میں یہ بہتری آئی ہے، کانفیڈنس بہتر ہوا ہے. قاہر صاحب، جب یہ ہوا ہے، جو لوگوں کا بہتر ہوا ہے، تو لوگوں کو یہ بھی نظر آیا ہے کہ یہ سارا کا سارا ہوا عمران خان کی وجہ سے ہے. تو جو میکسیمم کیپٹلائز کرنا تھا اس سارے معاملے کو، وہ عمران خان صاحب کر گئے. پاکستان پیپلز پارٹی اس پورے معاملے کا فائدہ کسی بھی سطح پر نہیں اٹھا پائی بطور پارٹی. اور آپ ان شخصیات میں سے ہیں جو پارٹی کے لیے پنجاب میں بہت زیادہ محنت کرتے ہیں اس کے ریوائول کے لیے. الٹا ہو گیا کہ لوگ آپ سے ٹوٹ کر جا رہے ہیں. مشکل وقت نون لیگ کا ہے، آپ لوگ نہیں کیپٹلائز کر پائے. میرا خیال ہے شاذب دیکھنے کی ضرورت ہے. پیپلز پارٹی کے 2 الیکشن ہوئے ہیں پچھلے دنوں میں. کراچی میں، آپ خود کراچی میں ہوتے ہیں، کراچی میں سعید غنی صاحب کی سیٹ کبھی پیپلز پارٹی نہیں جیت پائی تھی، وہ پیپلز پارٹی نے جیتی ہے باوجود ان حالات کے. گلگت بلتستان میں ہمارے مخالف حکومت ہے اور وہاں پہ ساری مذہبی جماعتیں اور مسلم لیگ گورنمنٹ میں، یہ سب اکٹھے ہو کے بھی ہمارے مقابلے میں سیٹ نہیں جیت سکے. تو یہ بہت اچھے انڈیکیٹرز بھی ہیں، پر چیلنجز بھی موجود ہیں. اور اس ملک کے اندر جمہوری پروسیس چلنا چاہیے، کانسٹیٹیوشنل پروسیس چلنا چاہیے. فائدہ کس کو ہوتا ہے، کون زیادہ گین کرتا ہے، کون کم گین کرتا ہے. ابھی تو خان صاحب کے اپنے اوپر بھی کیسے چل رہے ہیں، ابھی پتہ نہیں صورتحال کیا ہے. آپ کو لگتا ہے میاں صاحب کے خان صاحب بھی ڈسکوالیفائی ہو سکتے ہیں، یا ایسی تمنا ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی؟ دیکھیے، تمنا تو ہم کبھی کیا کریں گے، تمنا کا ایشو نہیں ہے، لیگل ایشو ہے. کورٹ کے اندر ان کے اوپر 3 کیسز ہیں، جس طرح میاں صاحب کے اوپر کیس ہے، ان کے اوپر 3 کیسز ہیں. تو یو کانٹ سے کہ جی ان میں کچھ نہیں ہے، اور یو کانٹ سے وتھ سرٹینٹی کہ جی 100% ایسا ہو جائے گا. لیکن جب تک یہ کیسز کا فیصلہ پازیٹیو اور نیگیٹو نہیں ہوتا، آپ حتمی رائے تو نہیں قائم کر سکتے. قاہر صاحب، میں بیک ٹو دیٹ اوریجنل کوسچن جس میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ پچھلے 2.5-3 ہفتوں میں یا 2 مہینوں میں جتنی بھی پاکستان تحریک انصاف میں جوائننگ ہوئی ہیں، وہ آپ کے سابق ایم این ایز کی اور بہت سینئر رہنماؤں کی ہوئی ہیں. نون لیگ سے ٹوٹ کے لوگ نہیں گئے. تو ایک کنسرننگ پوائنٹ نہیں ہے کہ مشکل وقت پڑا ہوا ہے نون لیگ پر اور لوگ ٹوٹ رہے ہیں آپ سے؟ یعنی کہ پی ٹی آئی نے تو بڑا میکسیمم کیپٹلائز کر گئے، آپ لوگوں نے تو کچھ کیا ہی نہیں کہ آپ لوگوں سے لوگ ٹوٹ کر جا رہے ہیں. کنسرننگ پوائنٹ نہیں ہے آپ کے لیے؟ کہ گزارش یہ ہے کہ کیونکہ نون لیگ کی پنجاب میں گورنمنٹ ہے، اور یہ جو موسمی پرندے ہوتے ہیں ٹوٹ کے جانے والے، یہ موسموں کے رخ دیکھا کرتے ہیں. ابھی کیونکہ ان کی گورنمنٹ موجود ہے، فیڈرل گورنمنٹ بھی موجود ہے، لہٰذا وہ ان کا ایک سٹیبلٹی کا تصور نظر آتا ہے. لیکن آپ کے بہت سارے ساتھی وہ تصویریں یا وہ جو لسٹیں ہیں لہرا رہے ہیں اپنے پروگرامز میں کہ کوئی کہتا ہے 15 لوگ ہیں، کوئی کہتا ہے 40 لوگ ہیں. ہاں، مجھے یہ یقین ہے کہ ایسے ہی لوگ سیاست کے اندر موجود ہوتے ہیں. جس طرح کل پرویز مشرف کے ساتھی میاں صاحب کو چھوڑ کے پرویز مشرف کے ساتھ جاتے ہوئے دیر نہیں لگائی تھی انہوں نے، اور پھر جب میاں صاحب واپس آئے تو انہوں نے پرویز مشرف کو چھوڑ کے ادھر آتے دیر نہیں لگائی تھی. ان لوگوں نے تو موسموں کے ہوا دیکھنی ہے. پیپلز پارٹی سے جو لوگ گئے ہیں وہ کافی عرصے سے خان صاحب کے ساتھ رابطے میں تھے، انہوں نے اپنے رخ بدلے، ان کے لیے پھر عوام اپنا رخ بدلے گی. اب دیکھیں کیا ہوتا ہے. لیکن ہم اپنی آرگنائزیشن ٹھیک کر رہے ہیں، اپنی الائیڈ ونگز کو ٹھیک کر رہے ہیں. مگر سارے میں جب یہ 40-45 لوگوں کی 10-15-20 لوگوں کی خبر اگر آ رہی ہے تو اس میں مسئلہ ہے کہ تحریک انصاف تو دعوے دار ہے کہ ہمارے ساتھ نون لیگ کے لوگ رابطے میں ہیں. آپ ایسا دعویٰ کر سکتے ہیں کہ اگر نون لیگ میں اتنا مسئلہ ہو ہی رہا ہے تو کوئی پیپلز پارٹی سے بھی رابطے میں ہو کہ بھائی ہم آپ کے پاس بھی آنا چاہتے ہیں، کوئی پیپلز پارٹی کو بھی ایک وائبل آپشن کے طور پر دیکھ رہا ہو؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں ابھی اس کے بارے میں آگاہ. دوسری بات ہے اگر ہو بھی تو آپ کے ساتھ شیئر تو نہیں کیا جا سکتا.
नहीं कह रहा, आप खुले डुले आदमी हैं, अगर कोई ना एक आध बंदा भी होता तो आप कहीं ना कहीं इशारों में बता देते, आप खुले डुले आदमी है, बोल देते हैं आप। आपको सवाल करते हुए पता है कि ये शेर ना होने वाला काम होता है, और अल्लाह महफूज करे कि हम किसी को लोटा बनाएं। बहुत शुक्रिया। कमरुज़्ज़मा कायरा साहब हमारे साथ मौजूद थे। देखते हैं कि पीपल्स पार्टी इस सारे मामले से कितना कैपिटलाइज कर पाती है। प्रोग्राम के आखिर में बात हो जाए एक बहुत ही अहम मामले की। हमारे मुआशरे का अलमिया है, हम अक्सर अपने चेहरे के दाग छुपाने के लिए दूसरों के चेहरे पर स्याही फेंक देते हैं और सबकी तवज्जो उस शख्स के चेहरे की स्याही पर दिलाते हैं और खुश होते हैं, अपने जराइम छुपाते हैं, हमारे बदनुमा दाग छुप गए ये सोचते हैं। इससे बढ़कर अलमिया यह है कि इज्जत, गैरत, पाक दामनी का बेड़ा सिर्फ औरत को दे रखा है। पाक दामन सिर्फ औरत को होना चाहिए। इज्जत और गैरत की कीमत सिर्फ औरत अदा करे। अगर गलती मर्द की हो तो भी उंगली औरत पर उठती है। अपनी गलती को छुपाने के लिए औरत के दामन पर छींटे फेंके जाते हैं ताकि आपकी गलती को लोग भूल जाएं और बात हो तो औरत के किरदार की हो और उसके किरदार पर सवाल उठें। हम किस दौर में जी रहे हैं ये हमें सोचना है। खुद को महज़्ज़ब कहते हैं, इंसान और इंसानियत के दावेदार भी हैं, लेकिन असलियत क्या है? कल और आज लाहौर में कमरा अदालत में खदीजा सिद्दीकी केस की समाअत हुई। वकालत की तालिबा जिस पर उसके हम जमात ने खंजर से 23 वार किए थे। खदीजा एक पढ़ी लिखी नौजवान लड़की है, बहादुर लड़की है जो किसी भी पढ़े लिखे नौजवान लड़के की तरह मुआशरे में अपना किरदार अदा करना चाहती है। उसकी भी जुस्तजू है, उसके भी ख्वाब हैं कि वो खुद मुख्तार हो। वो ज़माना गया जब लड़कियां वालिदैन का बोझ होती थीं या ये कहा जाता था कि बोझ होती हैं। आज की बेटियां पूरे ख़ानदान का बोझ उठा सकती हैं। ये केस अब इंसाफ के लिए एक जंग नहीं है। यहाँ खदीजा जाबराना रिवायात का मुकाबला भी कर रही है जो गुज़िश्ता 2 दिनों में साबित हुआ है, जो औरत को मुआशरे में बराबरी का दर्जा देना नहीं चाहती, जो औरत के वजूद को किसी की इज्जत और गैरत के सामान से ज़्यादा कुछ नहीं समझती। क्या ये ज़रूरी है कि सिर्फ वही औरत हमारे मुआशरे में इंसाफ की हकदार हो सकती है जो मर्द के औरत के लिए तय करदा तकाजे पूरे करे, जो मर्द ने उसके लिए तय किए हैं? खदीजा पर खंजर के वार उसके हम जमात मुल्जिम शाह हुसैन ने किए, और जब खदीजा ने हिम्मत की, उसे कानून के कटहरे में ला खड़ा किया, आवाज़ उठाती रही, आवाज़ किसी ने नहीं सुनी, मीडिया पर मामला उठा और फिर अदालत ने नोटिस लिया, तो खदीजा को रुस्वा किया जा रहा है। उसके किरदार पर सवाल उठाए जा रहे हैं। खदीजा ने इंसाफ के लिए आवाज़ क्यों उठाई? उसके किरदार पर कीचड़ उछालकर उसे सजा दी जा रही है। मुल्जिम का वकील अदालत में अपने मौक्किल का दिफा करने की बजाय, यह कहने की बजाय कि यह काम उसने नहीं किया, एक माँ के सामने उसकी बेटी पर कीचड़ उछालता रहा। उसके दोस्त और रिश्तेदारों के साथ ली गई तस्वीर पेश की। आज लाहौर कैंट कचहरी में खदीजा पर हमला केस के समाअत के दौरान खदीजा के वकील ने कहा कि गुज़िश्ता रोज़ चंद तस्वीर अदालत में पेश की गई, उनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। खदीजा की किरदार कशी की कोशिश की गई है। तस्वीर में जो लड़के थे वो फैमिलीज हैं, फ्रेंड्स हैं। अदालत में आज भी मुल्जिम शाह हुसैन ने अपने साथ ली गई खदीजा की कुछ तस्वीर पेश की जब दोनों दोस्त थे। कमरा अदालत लोगों से भरा था और खदीजा से सवाल और जवाब हो रहे थे। खदीजा की वालदा, उसके घर वाले वहाँ मौजूद थे और वो मुल्जिम जिसने उस पर तशद्दुद किया वो और उसके साथी भी मौजूद थे, साथी वकला भी मौजूद थे। और वहाँ ये मुल्जिम का वकील ये साबित करने की कोशिश में था कि खदीजा का किरदार ही दुरुस्त नहीं। केस तो खदीजा पर तशद्दुद का था। क्या तस्वीर को बुनियाद बनाकर ये साबित करने की कोशिश कर रहे थे कि खदीजा पर जो तशद्दुद किया गया वो ठीक था? खदीजा के साथ इन तस्वीर में खुद मुल्जिम शाह हुसैन भी था। फिर किरदार कशी सिर्फ खदीजा की क्यों हो? अगर एक तस्वीर गलत है, दावा यह है कि खदीजा क्योंकि इस तस्वीर में शाह हुसैन के साथ है और दावा यह किया जा रहा है कि खदीजा का किरदार दुरुस्त नहीं, तो खदीजा औरत है तो उससे सवाल हो। मुल्जिम शाह हुसैन मर्द है तो सब बातों से आज़ाद है, उसके किरदार पर सवाल ना हो। तस्वीर खुद शाह हुसैन के वालिद बड़े एतमाद से सामने लाए और शाह हुसैन के साथ तस्वीर पर शाह हुसैन के वकील खदीजा को बदकिरदार साबित करने की कोशिश करते रहे। मतलब एक तस्वीर में खदीजा बदकिरदार क्योंकि वो शाह हुसैन के साथ है, मगर शाह हुसैन बाकिरदार क्योंकि वो मर्द है। इसलिए उसके पास लाइसेंस है कि खंजर के 23 वार करके कत्ल करने की कोशिश करे। खदीजा का कहना है कि जब वो तस्वीर दिखाई जा रही थी वहाँ मौजूद लोग हंस रहे थे। खदीजा एक बाहिम्मत लड़की है, उसके लिए बहुत मुश्किल था वहाँ उन सब चीज़ों का सामना करना। वो अकेली लड़की इंसाफ के लिए खड़ी थी। अदालत में पेश की गई तस्वीर को देखकर लोग हंसते रहे, वो इन रवैयों का सामना करती रही, फिर भी सारे जवाबात देती रही। 2 दिन तक ये कार्रवाई होती रही। किसी भी लड़की के लिए ये काम आसान नहीं था। हमारे यहाँ यही होता आया है। ये केस मीडिया के सामने आ गया तो आपको पता चल गया, मगर ऐसा होता ही रहता है।
अगर औरत को कमज़ोर करना है तो उसके किरदार को निशाना बनाओ ताकि वो इंसाफ ना मांगे, अपनी इज्जत की खातिर खामोश हो जाए। लेकिन खदीजा ने ऐसा नहीं किया। वो कानून की तालिबा है, वो ब्लैकमेल नहीं हुई, उसने सामना किया। अदालत ने भी आज मुलजिम की जानिब से पेश की गई इन तस्वीर को मुस्तरद कर दिया और उसे केस का हिस्सा नहीं बनाया। मुलजिम के वकील ने खदीजा की किरदार कशी में कोई कसर नहीं छोड़ी और केस का रुख मोड़ने के लिए उसके किरदार पर सवाल उठाया। क्या अगर किसी लड़की पर तशद्दुद होता है तो वो इंसाफ मांगने से पहले कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेकर आए पाकिस्तान में और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम में, तब इंसाफ मिलेगा। खदीजा एक बेटी है, एक बहन ही नहीं है, एक इंसान भी है। एक इंसान पर तशद्दुद हुआ, उस पर खंजर से 23 वार किए गए, तो क्या उस पर वार करने वाले को सजा ना मिले, बल्कि ये कहा जाए कि आप अपने किरदार की पाकीज़गी साबित करें, कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेकर आए। अगर नहीं कर सकती तो उसके जख्मों के लिए कोई मरहम नहीं है। इंसाफ के हुसूल पर एक औरत का भी उतना ही हक है जितना कि एक मर्द का है। तो फिर क्यों मुलजिम की धमकियों से मुतासरा लड़की डर जाए? वो इंसाफ क्यों ना मांगे? बहुत सी लड़कियां ब्लैकमेलिंग की धमकियों की वजह से खामोश रह जाती हैं, उनके साथ ज्यादती होती है, शर्मिंदा भी उन्हीं को किया जाता है। हमने इस मामले के बाद अपने कोर्ट रिपोर्टर्स से मालूम किया तो उन्होंने कहा ये तो आए दिन अदालतों में होता रहता है कि खवातीन को हुरासा किया जाता है, तशद्दुद भी उन पर होता है, मुआशरा इसको बुरा भला कहने लगता है, उनको ब्लैकमेल किया जाता है, उनकी किरदार कुशी करके केस का रुख मोड़ने की कोशिश की जाती है। इन तमाम बातों का सामना करते हुए खदीजा खुद पर लगे खंजर के जख्मों का हिसाब मांग रही है। उसे इंसाफ चाहिए, उसे उम्मीद है कि अदालत से ही इंसाफ मिलेगा। ये केस है जो मीडिया लाइमलाइट में आ गया। हज़ारों रेप के केसेस में हर दूसरे रोज़ अदालत में ऐसे सवालात करके ख़वातीन को बद किरदार साबित करने की कोशिश की जाती है, उन पर होने वाले रेप को जस्टिफाई करने की कोशिश की जाती है। औरत डर के मारे चुप हो जाती है, अगर चुप ना हो तो उसके घर वाले बदनामी के डर से पीछे हट जाते हैं और उसे भी पीछे हटने पर मजबूर करते हैं। रेप करने वाले आज़ाद हो जाते हैं। लेकिन हम ऐसे मसाइल पर आवाज़ उठाते रहेंगे। हमारा नुक्ता यही है कि मुतासरा लड़की को इंसाफ मिले, लेकिन साथ ही उसकी इज्जत का ख्याल भी रखा जाए, किसी लड़की की तौहीन ना की जाए। साथ में वकला बिरादरी के वो रहनुमा जो इंसानी हुकूक की बात करते नहीं थकते, जो दूसरों को इखलाकी बुनियादों पर इस्तीफ़ा देने या इस्तीफ़ा ना देने का दर्स देते नहीं थकते, उन्हें नज़र नहीं आ रहा कि उनकी वकला बिरादरी के लोग कर क्या रहे हैं, उनकी आवाज़ें हैं कहाँ? ये ह्यूमन राइट्स में नज़र नहीं आ रहा उनके कि हो क्या रहा है? क्या बार के चंद वोट्स की खातिर आप सारे खामोश रहेंगे या आप बोलेंगे, एक मासूम लड़की के साथ खड़े होंगे? आज के प्रोग्राम में इतना ही। आपसे फिर के प्रोग्राम में मुलाकात होगी। दीजिए।